बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। व्यूवर्स, कुकिंग विद शबाना ने अब जनाब की है दावत किसकी? मुअत्तर के भाई की। अच्छा, यहाँ पर सबसे पहले मैं ये बताऊँगी कि जब ये दावत नहीं हुई थी तो लोगों ने बहुत सारे कमेंट्स किए थे कि आपने मुअत्तर के भाई की अभी तक दावत क्यों नहीं की। तो वहाँ पर एक आईडी थी, वहाँ से कमेंट आया कि मुअत्तर के जो घर वाले हैं, उसकी अम्मी अब्बू वगैरह जो है, उन्होंने अंबर की दावत नहीं की, और तो क्या बनता है कि ये लोग दावत करें मुअत्तर के भाई की। अब ये मुझे बिल्कुल ही ना बेसलेस सी बात लगी। अब देखिए, यहाँ पे हम नहीं कह सकते कौन सी आईडी से कौन ऑनलाइन है, कौन कमेंट कर रहा है, हमें नहीं पता, तो हम किसी को भी कुछ नहीं कह सकते। हमें यहाँ पे न्यूट्रल रहना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पर कुकिंग विद शबाना ने दावत करनी थी या नहीं करनी थी, ये उनको बेहतर पता है। लेकिन उसूलन तो हमने यही देखा है कि ये तो आने जाने में, देने में, दावतों में है, खाना खिलाने में, और ये तमाम चीज़ें इनके घर में बहुत सादा होती हैं, जिनमें से रस्म व रिवाज कुछ ऐसी भी हैं जो कि लोगों को पसंद भी नहीं होती, लेकिन इनके घर में होती हैं। तो चलो, वो दावत हुई, और उस दावत का जो इन्होंने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें बाकायदा कुकिंग विद शबाना ने शॉपिंग की, सब्जियों की, कपड़ों की भी शॉपिंग की, जिसमें मुअत्तर भी गई साथ। अब यहाँ पे सिचुएशन जब चेंज होती है कि जब वो गिफ्ट लेती हैं दुल्हन और दूल्हा के लिए। अब यहाँ पर उसी वीडियो में क्या दिखाया गया जो मुअत्तर ने अपलोड की है, कि वहाँ पे मुअत्तर साहिबा जा रही हैं और दावत के बाद या ड्यूरिंग दावत वो आउटफिट्स या जोड़े उन्होंने लिए हैं कुछ गुड़िया और अंबर के लिए, तो वो अंबर को देती हैं, और वो उसके साथ साथ अंबर को बड़ी दुआएं भी दे रही हैं कि भाई तुम जियो हज़ारों साल, तुम खुश रहो, ये वो व्हाटएवर। लेकिन देखें, यहाँ पे मैं ये नहीं कहूँगी कि गिफ्ट क्यों दिया, बेटियों को क्यों गिफ्ट दिया। देखिए, यहाँ पे जो उन्होंने दुल्हन और दुल्हा के लिए गिफ्ट लिए थे, और होता भी है कि जब कोई भी दावत में न्यूली वेडिंग कपल्स आता है तो ज़ाहिर है या तो उनको पैसे दिए जाते हैं, यानी कि एनवेलप, या फिर एक सिचुएशन होती है जो उनको गिफ्ट दिए जाते हैं। तो यहाँ पे कुकिंग विद शबाना ने वो गिफ्ट लिए थे, लेकिन वो दे रही थी मुअत्तर। सही। अब यहाँ पर समझ में ये नहीं आया कि यार, जब दुल्हन दूल्हा को आप गिफ्ट दे रही हैं तो किस वजह से दे रही हैं? आप इस वजह से दे रही हैं कि उनकी नई शादी हुई है। तो यहाँ पर अंबर और गुड़िया को तोहफे देने का क्या तुक बनता है? क्या उनकी नई शादी हुई है? क्या अंबर पहली दफ़ा आई है? क्या अंबर के यहाँ जो है बेटा अभी अभी हुआ है, पहली दफ़ा माँ के घर आई है? ना गुड़िया के साथ ये सिचुएशन है। तो यहाँ पर बात ये नहीं है कि भाई माँ है वो गिफ्ट दे, ठीक है, दे, आपके माँ बाप हैं, वो पूरा राइट रखते हैं अपनी औलाद पे, लेकिन हर चीज़ का एक प्रॉपर तरीका होता है, टाइम होता है, और हर चीज़ का सही जो है ना एक वक्त भी होता है, और सही कहते हैं ना वो लम्हा, वो इवेंट, वो चीज़ होती है कि जहाँ वो चीज़ सूट कर जाए। अब जब आप इम्पोर्टेंस दे रहे हैं मुअत्तर के भाई को कि भाई वो हमारे घर आ रहे हैं, तो उसमें उनके इम्पोर्टेंस देने के बराबर आप मुअत्तर और गुड़िया और अंबर को कैसे दे सकते हैं? वो तो खुद मेज़बान है ना, तो उनको आप ऐसे गिफ्ट दे रहे हैं जैसे पता नहीं ज़िंदगी में पहली दफ़ा वो आएंगे। यहाँ पर बातें हो जाती हैं गलत। जब दिखाया जा रहा है कि नई दुल्हन और दूल्हा आए हैं, तो उनको आप अपनी तरफ से कुछ अच्छे से तोहफे दे रहे हैं जिस पे वो खुश भी हुए, लेकिन जहाँ पे अंबर और गुड़िया को उसी वक्त गिफ्ट दिए गए, वो भी माँ की तरफ से ना, तो जाहिर सी बात है दुल्हन और दूल्हा की वैल्यू वो नहीं रही, उनके जो गिफ्ट देने की वैल्यू है वो नहीं रही। तो सोचना चाहिए, समझना चाहिए कि हर जगह बेटियों का कंपैरिजन आप दूसरों से ना करें। अगर इस वक्त गुड़िया और अंबर को वो तोहफे तोहफ़े या वो जोड़े नहीं दिए जाते तो इट डज़ंट मीन कि उनकी वैल्यू कम हो जाती। यार, जब शबाना हाउस बनाया गया तो वहाँ पर क्या था, वहाँ पर इन्होंने दोनों बेटियों को वो दिए, कोई गिफ्ट इन्होंने दिया, और उन्होंने कहा कि वो ग्लास वगैरह जो थे उसमें क्या कहा गया था कि नई बेटियों को दिए जाते हैं। तो यार, बहू को कम से कम इज़्ज़त के तौर पे यही सोच के, नहीं ये भी बेटी है, इसको भी दे देंगे, कोई लिखा हुआ थोड़ी है कहीं कि नहीं बहू को ना दे, उसको भी दे देते तो आपको कितनी और रिस्पेक्ट मिल जाती। चलो नहीं दिए, तो अब ये सोचें कि इस वक्त कोई पॉइंट बनता था, कोई तुक बनता था कि लड़कियों को भी गिफ्ट दिया जाए, तो यहाँ पे इक्वालिटी नज़र नहीं आती। एक तो मुअत्तर बेचारी ने दावत की अपने भाई की, तो ये मुअत्तर की तरफ से नहीं थी, ये तो जो गिफ्ट वगैरह लिए हैं
یہ تو ان کی اماں نے لی ہے نا کوکنگ وتھ شبانہ نے، ان کی طرف سے تھی، یعنی کہ سمدھانے کی طرف سے تھی، لیکن معطر کی درگت بن گئی کام کرتے کرتے۔ کہیں ایسا نہیں ہوا کہ کسی لڑکی نے یہ سوچا ہو کہ یار میری امی اکیلی کام کریں گی تو میں بھی چلی جاؤں، کھانے کے لیے جا رہی ہوں تھوڑا پہلے چلی جاؤں، تھوڑا سا کنٹریبیوٹ کر دوں کام میں۔ نہیں، ایسا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ کیوں نہیں پتہ ہے کہ ہماری بھابھی ہیں، بھابھی ہر کام کرے گی۔ دیکھیں ایسا نہیں ہوتا، اگر جوائنٹ فیملی ہے، ایک گھر میں سارا کام ہو رہا ہے اور انسان یہ بھی دیکھتا ہے یار میں بھی جاؤں گا، میں بھی کھاؤں گی، میرے بچے ہیں، میرے ہسبینڈ ہے، تو ایک ایتھکس ہوتے ہیں کہ تھوڑا سا میں جلدی پہنچ جاؤں۔ اور آپ کو پتہ ہے ان چیزوں کا جو ہے بہت زیادہ بولا بھی گیا ہے، لوگوں نے بہت زیادہ ڈسکس کیا ہے۔ یعنی امبر کو تو میں کہتی ہوں کہ امبر جو ہے وہ اس کے جو دل میں ہوتا ہے وہ ٹھک کر کے بول دیتی ہے، لیکن گڑیا کافی پالیٹکس سے چلتی ہے، بہت زیادہ سمجھداری سے چلتی ہے وہ۔ تو یار اب آپ اتنی میچیور ہو گئی ہیں کہ اگر آپ جلدی آ کے نا اپنی ماں کے ساتھ تھوڑا سا کام کروا لیں یا بھابھی کے ساتھ کام کروا لیں تو وہ پازیٹیو رہے گا اور اس میں آپ کی بھی عزت ہوگی۔ لیکن ایسی برداشت نہیں ہے، اتنی سمجھ گڑیا میں تو کہیں سے بھی نہیں ہے کہ گڑیا ذرا سی برداشت رکھ لے اپنے اندر۔ تو یہاں پر آپ نے دیکھا کہ گفٹ دینے جا رہی ہے معطر، ٹھیک ہے، بیچاری گفٹ بھی دے رہی ہے، دعائیں بھی دے رہی ہے، لیکن جو کلپ ابھی دکھایا گیا ہے کوکنگ وتھ شبانہ کی کلپ میں کہ ان میں سے امبر نیچے نہیں آئی، نہ امبر ان سے ملی، نہ ہیلو ہائی کیا۔ دیکھیں اب یہ تو الگ پوائنٹ ہے کہ ان کی بعد میں بیٹیاں جو ہیں وہ اپنے کلپس اپلوڈ کرتی ہیں، تو ہو سکتا ہے انہوں نے بہت ساری چیزیں چھپا کے رکھ لی ہوں کہ ہم اپنے کلپ میں کیا دیں گے، ایک ہی کانٹینٹ ہے یار، تھوڑا بہت چینج ہونا چاہیے۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہے سمجھ میں آ جاتی ہیں ان کے ایٹیٹیوڈ سے۔ اب بھی مجھے نہیں پتہ، میں نے ان کے فردر ولاگ نہیں دیکھے، مے بھی پاسبل اس میں کہیں نہ کہیں دکھ جائے کہ بھائی ٹنگے ہوئے وہ نیچے آ کے مل رہے ہوں ان لوگوں سے، لیکن پھر بھی آفٹر آل ان کا ایٹیٹیوڈ اپنی بھابھی سے صحیح نہیں ہے۔ اور اگر ان کی امی نے منتہا کو جو سلیکٹ کیا ہے وہ اس لیے کیا ہے کہ بھائی گھر بچ جائے، نئی لڑکی کا نہیں پتہ، ہر لڑکی معطر نہیں ہوتی۔ اب یہاں پہ کوشچن ہوتا ہے منتہا کا نہ آنا۔ یار منتہا جو ہے ان کے گھر میں کوئی نئی لڑکی نہیں ہے۔ مجھے تو نہ سمجھ میں آنے والی بات ہے کہ تحسین نے منتہا کو نہیں دیکھا یا منتہا نے تحسین کو نہیں دیکھا۔ 10-11 سال ان کی شادی کو ہو گئے ہیں، مطلب محسن اور اس کی معطر کی شادی کو، تو ظاہر سی بات ہے منتہا کوئی پردہ تو نہیں کرتی تھی نا کہ بھائی سامنے نہ آتی ہو، وہ آتی تھی، جاتی تھی، ان سب ملتے تھے۔ تو جب اب انگیجمنٹ ہو گئی ہے تو بھائی جب وہ آ رہی ہے تو اس کو گھر میں سڑانے کا کیا فائدہ؟ وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ ہی آ رہی تھی نا، کوئی ایسا پردہ داری تو ہے نہیں۔ تو یہ سب شو آف کرنے کی چیزیں ہیں بس، اور کچھ ایسا نہیں ہے۔ بہرحال اگر منتہا بھی آ جاتی تو کوئی ایسا برا نہیں ہوتا، کیونکہ فرسٹ ٹائم تو انگیجمنٹ ہوئی نہیں ہے، انون لوگ تو ہے نہیں ہیں یہاں پہ۔ اینی وے ساری سچویشن دیکھ کے میں آپ کو بتاؤں کہ جو بہنیں ہیں نا صرف اپنی اماں کے کہنے پہ چپ ہوئی ہیں، ادروائز ان کو اپنی بھابھیوں سے کوئی لگاؤ نہیں ہے اور نہ یہ کوئی کنٹریبیوشن کرنے پہ تیار ہے۔ فرینڈ ویڈیو ہو گئی ہے، اینڈ اف یو لائک مائی ویڈیو سو ہٹ دا بیل آئیکن۔ آئی ول سائن ان نیکسٹ ولاگ، ٹل دین اللہ حافظ، بائے بائے۔